बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, इस हफ्ते के लिए जो वज़ाइफ हैं वो भी मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ, और जो सदकात हैं वो भी अर्ज कर देता हूँ। ये तमाम बुरूज के लिए मैं अर्ज कर रहा हूँ। देखें, बात यह है कि आपका ताल्लुक जिस मजहब से भी है, जिस दीन से भी है, जिस मसलक से भी है, बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। आप उसको कोई नाम भी दे दें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वही पाक ज़ात है जिसने सब कुछ तख्लीक किया। अच्छा, अब तारीफ़ें भी सारी उसी के लिए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए। करना आपने ये जनाब अली कि सबसे पहले मैं आपसे ये कहूँगा कि बतौर मुसलमान, बतौर मोमिन अपनी नमाज़ों की, पाँचों नमाज़ों की हिफाजत कीजिए। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तौफ़ीक आपको अता करता है, हमें अता करता है कि हम तहज्जुद पढ़ सकें तो तहज्जुद ज़रूर पढ़िए। और इसके अलावा कुरान करीम जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पे भले थोड़ा सा ही तिलावत करें, ज़रूर रोज़ाना तिलावत कीजिए। और तिलावत इस तरह से करें कि आगे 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 बढ़ते जाएं। मतलब आप कई बार फिक्स हो जाते हैं ना कि जी मैं ये सूरत पढ़ता हूँ रोजाना, वो जरूर करें, मगर ये है कि जो आपका है ना मामला प्रोग्रेशन वाला, उसके अंदर आप चलें। यानी आज एक सफ़ा पढ़ा कुरान करीम का, अगले दिन अगला, फिर अगला, इस तरीके से कुरान करीम को जो है वो आप ख़त्म करने तक जो है उसकी तकमील तक ले जाइए। अच्छा, इसके अलावा दरूद शरीफ जो है उसकी कसरत करें, इस्तग़फ़ार की कसरत जो है वो करें। आप खुला भी इसको कर सकते हैं, एक वक्त मुकर्रर करके भी कर सकते हैं। अस्तग़फ़िरुल्लाह भी आप पढ़ सकते हैं, और दीगर जो हैं तरीक़ाकार, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, या सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तग़फ़िरुल्लाह, इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं। और आप तस्बीहात जो हैं एटलीस्ट 3 तो ज़रूर किया करें। दरूद शरीफ है 3 तस्बीहात, इस्तग़फ़ार की 3 तस्बीहात कम अज़ कम, और इसके अलावा जो मैंने आपको और अर्ज़ किया सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही वाला, वो भी 3 तस्बीहात जो हैं वो आप ज़रूर किया करें। अच्छा, इसके अलावा आप लोग कोशिश ये करें कि सदक़ात में जो अनाज से रिलेटेड चीज़ें हैं, और वो आप खाने वाली चीज़ें जो हैं अल्लाह की मखलूक में वो तक़सीम करें, इंसानों को दें, चरंद परिंद में तक़सीम करें, और हशरातुल अर्ज़ जो हैं उनका भी ख़्याल रखें। क्योंकि एक तो खाना खिलाना और दूसरा किसी का तन ढांपना, ये अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप अगर इस्तिताअत और तौफ़ीक रखते हैं तो कपड़ा भी जो है वो भी बतौर सदका आप जो है वो ज़रूर दिया कीजिए, क्योंकि सदका जो है वो यकीनन यकीनन बिल यकीनन रद्द बला होता है। तो ये आपने ज़रूर करना है। इसके अलावा जो मैं वीडियोज़ में आपके साथ शेयर करता हूँ, खुशबू, वो मैं चलें वीडियोज़ जब आपकी सेपरेट मैं बताऊँगा, उसके अंदर खुशबू मैं ऐड कर दूँगा। बाकी ये जो चीज़ें हैं इनका आपने इस पूरे हफ्ते में और आगे भी इंशाल्लाह ख़्याल रखें। जी नाज़रीन, अगला बुर्ज इस हफ्ते का जिसकी हम बात करेंगे आपके लिए, वो बुर्ज दल्व है, एक्वेरियस जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में। आप लोग अगर 21 जनवरी से लेकर 19 फरवरी की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज एक्वेरियस यानी दल्व है। और अगर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ किसी वजह से भी याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला अल्फ़ाबेट जो है वो एस है इंग्लिश का, या सीन, शीन से और स्वाद है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो एक्वेरियस यानी दल्व ही है। और जिसका हाकिम सैयारा मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी में यूरेनस से भी पढ़ते हैं, मगर कन्वेंशनल ओरिजिनल एस्ट्रोलॉजी जो है उसके अंदर इसको हम पढ़ते हैं ज़ोल से। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो हफ्ते का दिन है, और दिन अल्लाह ताला ने सब खूबसूरत बराबर बनाए हैं, जो मेरे को फ़ौक़ियत हासिल है। 4 नंबर जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है, और नीला रंग जो है वो आप लोगों के लिए, या एक्वामरीन कलर जो है वो आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से फेवरेबल कलर्स जो हैं वो हो सकते हैं। इसके अलावा आप लोग अगर इस हफ्ते में फेनल, सौंफ का इस्तेमाल करें, या उसकी खुशबू जो है, कोई इत्र भी उसके मिल जाते हैं, इलायची का इत्र भी मिल जाता है, तो वो अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए ओवरऑल जो बेहतरी है वो आती है, शख्सियत में भी, फैसला साजी में भी। अब आपकी जो रीडिंग है उसकी तरफ चलते हैं जनाब अली। आप की सोच में मस्बत पहलू जो हैं वो अल्लाह की मेहरबानी से उजागर होते हुए नजर आते हैं,
اور آپ اپنے اخراجات کو بھی اس ہفتے میں بیلنس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ مالی پلاننگ آپ لوگ کرتے ہیں اور چیزیں جو ہیں مالی لحاظ سے ویسے بھی آپ کے حق میں اللہ تعالیٰ بہتر کرتا جا رہا ہے۔ اور جو لوگ بے روزگاری والے معاملات میں تھے ان کے لیے بہت حد تک اس ہفتے میں خوشخبری والی بات یہ ہے کہ نئے روزگار جو ہیں ان کو وہ میسر آ سکیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یعنی مالی معاملات کی جو پریشانی تھی، اگر آپ پہ کوئی قرض تھا تو اس ہفتے جو ہے وہ اترتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ نیا قرض لینے سے آپ لوگوں نے گریز کرنا ہے اور کوشش یہ کیجئے گا کہ قرض دینے سے بھی آپ لوگ گریز کریں۔ شریک حیات کے ساتھ اگر آپ میرڈ ہیں تو آپ کے تعلقات جو ہیں وہ بڑے سٹیبل گراؤنڈز کے اوپر جو ہے وہ اسٹیبلش رہیں گے انشاءاللہ، جس کے باعث آپ کا گھریلو ماحول جو ہے وہ خوشگوار رہتا ہوا نظر آتا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ جو بیرون ملک سفر کرنا چاہ رہے ہیں، ایکویرینس ابھی تھوڑا سا آپ سمجھ لیجئے کہ تاخیر ہے اس کے اندر، اور تھوڑا سا ویٹ کر لیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ باقی یہ ہے کہ سواری کی طرف سے آپ کو کوئی خوشخبری مل سکتی ہے، آپ سواری چینج کر سکتے ہیں، اپنی گاڑی اپنی چینج کر سکتے ہیں، موٹر بائک وغیرہ اس طرح کی کوئی چینج جو ہے وہ آپ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں، اور روحانیت کے حصول کے لیے آپ کو بڑی اچھی رہنمائی جو ہے وہ ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے میں یہ کہوں گا کہ اساتذہ کا تعاون جو ہے وہ آپ لوگوں کو حاصل ہوگا، جس سے بہت سارے آپ کے تعلیمی مسائل جو ہیں، الجھنیں گرہیں جو لگی ہوئی ہیں، جو نوٹس لگی ہوئی ہیں، وہ اوپن ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ سماجی حلقوں میں آپ کی عزت اور پذیرائی جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ، اور اگر آپ کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں، اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہ رہے ہیں، تو نئے انویسٹرز جو ہیں وہ بھی آپ کو ملتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ کوشش یہ کیجئے کہ اپنا سرمایہ جو ہے جو آپ نے لگایا ہے وہ ٹھیک ہے، وہ لگا کے رکھیں، اور اس کے علاوہ جو لوگ کرتے ہیں نا اسٹاک مارکیٹ میں ٹریڈنگ کرتے ہیں، ایکویرینس یا اوور آل بھی میں بات کروں گا جو مارس پلانٹ سے ریلیٹڈ ہیں، اسکارپیو اور ایریز، ان کو بھی چاہیے کہ اسکارپیو اور ایریز ان کو بھی چاہیے کہ یہ ذرا تھوڑا سا اسٹاک مارکیٹ والا ہاتھ جو ہے ہلکا رکھیں ابھی۔ اس کے علاوہ اولاد جو ہے آپ کی، وہ اگر آپ میرڈ ہیں تو تابع فرمان رہتی ہوئی نظر آتی ہے، اور بہت سارے ایکویرینس جوڑے جو ایکویریس ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ اولاد کی خوشخبری جو ہے وہ عطا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس ویک میں، اور بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات جو ہیں وہ اور بھی بہتر ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ نے صرف ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ آپ لوگوں نے بھی اپنی جو نفسیاتی ہیلتھ ہے، سائیکولوجیکل ہیلتھ ہے، اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا، چاہے آپ میل ہیں یا فیمیل۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ ٹائم نکالتے ہیں، ویڈیوز دیکھتے ہیں، اپنے ویلیویبل کمنٹس جو ہیں وہ دیتے ہیں، جو ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں کام کو بہتر بنانے کے حوالے سے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کیجیے، اور چینل پر اگر آپ نئے ہیں، پہلی بار ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے، اور چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ اگر اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے دیگر اپنے جو ڈفرینٹ آپ کے میٹرز ہیں ان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو یہ دیے گئے نمبرز جو ہیں اسکرین پہ جو چل رہے ہیں، ان پہ آپ کال کر کے اپنی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں، اور پھر 1 to 1 جو کنسلٹیشن ہے وہ آپ کی میرے ساتھ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ زندگی میں خدا نخواستہ اگر کوئی معاملات ایسے ہیں جو پریشان کر رہے ہیں، ان کے سلسلے میں بھی اگر آپ کنسلٹیشن لینا چاہیں ان کے حل کے حوالے سے، تو قرآن کریم سے رنگ روشنی اور خوشبو سے جو ہے وہ حل جو ہے وہ بھی ممکن ہے۔ اس کے سلسلے میں بھی آپ اپنی کنسلٹیشن جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں دیے گئے نمبرز کے اوپر، تاکہ پھر 1 on 1 کنسلٹیشن جو ہے آپ کی اور میری وہ پاسبل ہو سکے۔